नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिन नबील करीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, अरसा दराज से बहुत सी कॉल्स आ रही थी ख़वातीन की कि वो अपने ससुराल में परेशान रहती हैं। इस तरह की कॉल्स भी आई कि वो जान छुड़ाना चाहती हैं, तलाक लेना चाहती हैं या खुला लेना चाहती हैं। वजूहात मालूम की, बहुत सी वजूहात सामने आई, उनमें से चंद का जिक्र कर देता हूं, फिर इसका हल कुरान से देता हूं वजीफा की सूरत में, बेहतरीन कुरानी अमल की सूरत में। ये कुरानी अमल करने से इंशाअल्लाह ससुराल में जितने भी मसाइल हैं वो हल हो जाएंगे, जितनी भी मुश्किलात हैं वो आसानियों में बदल जाएंगी। खुसूसन जो ख़वातीन ससुराल में इज्जत, तौकीर, ख़ास मकाम हासिल करना चाहती हैं, वो ख़वातीन ये अमल करें। बहुत सी कॉल्स आई ख़वातीन की, उन्होंने अपने मसाइल बताए, वजूहात बताई। ससुराल से निकल जाने के लिए जो चंद असबाब बताए हैं ख़वातीन ने, उनमें से चंद का जिक्र कर देता हूं, कुछ का जिक्र कर देता हूं। नाज़रीन, वो ख़वातीन जो इस वजह से परेशान हैं कि उनकी सास उनके कामों में नुक्स निकालती हैं, नंदे नुक्स निकालती हैं कामों में, और ये ताना देती हैं कि माँ ने अच्छी तरबियत नहीं की, काम करना नहीं सिखाया, रोटी पकाना नहीं सिखाया, सालन बनाना नहीं सिखाया, चाय तक बनाना भी नहीं सिखाई। इस तरह के ताने देती हैं और ये कहती हैं कि माँ ने अच्छी तरबियत नहीं की, माँ ने अच्छा काम नहीं सिखाया। वो ख़वातीन ये अमल करें, इंशाअल्लाह नंदे सास ताने देना छोड़ देंगी, इज्जत करेंगी इंशाअल्लाह। उनके दिलों में आपका मकाम पैदा हो जाएगा अल्लाह के फजल से और कुरान पाक के इस मुबारक अमल की बरकत से। चूंकि कुरान सारा का सारा बरकतों से भरा हुआ है, रहमतों से भरा हुआ है। कुरान सारा का सारा सकून है, इसमें सकून है। या वो ख़वातीन जो अपने शौहर की वजह से परेशान हैं, उनका शौहर उन पे शक करता है, पाबंदियां लगाता है, माँ बाप से बातचीत तक नहीं करने देता या उनके घर जाने नहीं देता। बातचीत करने की इजाजत मिल जाती है मगर रिकॉर्डिंग लगा देता है कि जो कहोगे मैं सुनूंगा, माँ बाप जो कहेंगे तो भी सुनूंगा, आप जो कहोगी तो भी सुनूंगा। तो रिकॉर्डिंग लगी हुई हो तो दुख सुख बांटना मुश्किल होता है, बल्कि नामुमकिन होता है। इंसान खता का पुतला है। कोई ऐसी बात हो सकती है जो हमें तो अच्छी लग रही हो मगर दूसरे को ना पसंद हो, तो इस डर से बातचीत नहीं करती, करती भी हैं तो बहुत कम करती हैं, सिर्फ हाल हवाल पूछ लेती हैं। नाजरीन, यह अमल बहुत ही पुरतासीर अमल है। बाद नमाज असर करना है। जिन ख़वातीन को ससुराल में इज्जत व तौकीर चाहिए, अच्छा मकाम चाहिए, नंदों से तंग हैं, परेशान रहती हैं, उनके दिल में मकाम पाना चाहती हैं या फिर उनके दिलों पर राज करना चाहती हैं, तो ये अमल करें। शौहर के दिल पे राज करना चाहती हैं तो भी ये अमल करें। हमने सूरह फतह की आयात 8, 9, 10 का इंतखाब किया है, 3 आयात का इंतखाब किया है। वो तीनों आयात
21 دفعہ آپ پڑھیں گے بعد نماز عصر. ان کو بعد نماز مغرب بھی پڑھا جا سکتا ہے، بعد نماز عشاء بھی پڑھا جا سکتا ہے. ان آیات کو اول آخر 3 دفعہ درود شریف لازمی پڑھیں. درود ابراہیمی، درود ابراہیمی ہر وظیفہ سے پہلے پڑھا کریں اور ہر وظیفہ کے بعد پڑھا کریں. جب بھی وظیفہ کریں درود ابراہیمی پہلے بھی پڑھ لیا کریں، بعد میں بھی پڑھا کریں. وظیفے کو 4 چاند لگ جائیں گے. وظیفہ ایک دعا ہے، وظیفہ ایک پکار ہے. صحیح حروف کے ساتھ قرآن نہیں آتا تو قرآن سیکھیں، قرآن پڑھیں. ہم سے بھی پڑھ سکتے ہیں، ہمارا سٹاف بھی موجود ہے. قرآن کریم کے حروف صحیح کرنا چاہیں تو آپ سیکھ سکتے ہیں، ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اپنے بچوں کو بھی پڑھانا چاہیں تو دنیا کے کسی بھی کونے سے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اپنے بچوں کو بھی پڑھا سکتے ہیں. اب میں اپنی آواز میں ان آیات کی تلاوت کر دیتا ہوں تاکہ یاد کرنا آسان ہو جائے اور پڑھنا بھی آسان ہو جائے. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. تلاوت آپ نے سن لی. اس کے بعد آخر میں یہی کہوں گا کہ اونچا بولنے سے گریز کیجئے، اپنے کردار کو بھی ٹھیک کیجئے، نمازوں کی پابندی کیجئے. سسرال میں محتاط طریقے سے زندگی گزارنے سے بہتر ہے کہ شریعت کے مطابق گزاریں. شرعی اصولوں کے مطابق جو خاتون زندگی گزارتی ہے وہ کہیں بھی پریشان نہیں ہوتی، نہ سسرال میں پریشان ہوتی ہے نہ کہیں اور پریشان ہوتی ہے. میکے میں بھی اس لڑکی کی زندگی بہت اچھی ہوتی ہے جو شرعی اصولوں کے مطابق گزار رہی ہوتی ہے. سسرال میں بھی اس خاتون کی زندگی بہت اچھی ہوتی ہے جو شرعی اصولوں کے مطابق گزار رہی ہوتی ہے. شرعی اصولوں کے مطابق زندگی گزارنے والی خاتون اگر پریشان بھی ہو رہی ہے دنیا میں، اسے بہت سی پریشانیوں کا سامنا ہے، تو وہ قیامت کے دن خوشیوں کی صورت میں واپس لوٹائی جائیں گی. اللہ تعالیٰ اس کا متبادل خوشیوں کی صورت میں دیں گے انشاءاللہ. آج کی خوبصورت ویڈیو میں بس اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.